خدای ناموسکس پی مرتضانا بیرمو سوگی پا خدای ناموسکس پی مرتضانا بیرمو سوگی پا علی زون جا افسر تنفی بو این فاطمه زهرا یتی زاکر کنی اسکت کن سلامت و خیر گرمو ماشاءالله سے گاما سے جہاں رفتان رجلو فرید خصوصی ہوما یتی زاکر کنی اسکت کن سلامت و خیر گرمو سگم بندو پلا یتی سنا یا فاطمه زهرا سگم بندو پلا یتی سنا یا فاطمه زهرا کریمی سو سیو سزے یتی بخشش کنی فارنگ سبیلا کر نیا کربو بلا یا فاطمه کربو بلا یا فاطمه زهرا دوی والا ایران گامی مشکور ممنون جو آپ لوگوں نے عزت بخشا ہمیں اور آج کی میرے محفل اور حاجی صاحب محمد نے جو پوشا پوشا سے کتابی حوالے کا اور ان کی اظہار خیال پیش بر محمد وعلی محمد صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيبنا وحبيب إله العالمين الرسول المصدق والمصطفى الأمجد المحمود الأحمد أبي القاسم محمد اللهم صل على محمد وآل محمد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي شكرا لله كان تمام برادران تمام مؤمنين معززين في شخصية كسان الشعراء العلماء كان عمي خدمتي موجودين حضرت الزينب شافعي يوم ولادتي بعد سعادت في سلسلة وهدية دون إذن عمي أنشان شهد شسد إذن عمي انتهائي مشكور انتهائي گناهگار يشتن ولينا نرين رو أعمال شيء زندگينو نلا خنا در همت انتهائي گناهگارين وليتن دعما سنال انتهائي عزت باشا وليتن دعمي बहुत مهرباني شسر وانا درين دي كتاب को अगर मिलापिनो درين دي حساب कौन सन्ना درين دعمي नितन दعما हौसला अफजाई में नितन दعما सिंगाला तरह इनका वाना दعما से इतने अंचन शज़्दे वाना क्या नारी नुदे से लियाकत चीज़ें से काबिलियत चिम्मन नसा हौसला मिन मन दरिंग वाले दी हिसाब को दी किताब की दी तंगामी सामने और मोहम्मद सल्लल्लाहु اللهم صل على محمد وآل محمد इनसे कैसे दी किताब को नासे बेंची नारी जहाँ खाटन या मंजरी का कौम एक किचन वाला सूरज जिसमें पगानी जोश जिसमें पिनपा या चांसा इंतहाई कंट्रोल में चिकन पर चांसा जो हमें मबाद फरन है पर लेकिन अजीज भाई परिसर मुसुम वानगा से जो बड़ी हालतन मनोफय से किताब को ले टाइपिंग में से दो किताब शक्ल लिखों से करवा भाई सीधो खेले कराची नो जो तबाद वैसे और इब्तिदाई है जो राशिद सर्विस और इस्माइल हसरत साहिंगी दी कलाम कुन गुमगोता ला यूनिसी ज़ेरेंची आरिफ साहिब जो मतलब मुंगामा दी गुमगोता मुझ ज़ेरे आगे पीछे जो थोन मनंगल हौसला मामू समझो या मचे चुप तो फौसिल फिर पजुमा या आगे बाय फिलोमेट का मज़े की ना तंज़िया सांगी का ओज मामूज बंदों मामा सवाल शुक्र दो संगी फरी सादत मंजी सुंगा या सारे फूल वाला बंदों सवाल उधर गामी से शुक्रिया अदा भेजो बंदों वाला हौसला समझो वनितन गामी आयु सर मौजू खुदा वंदा इतन गामी तो फ़क़त खैर पुनी साफ़े शज़ी लेकिन से फैसे चुप वाला हौसला मिनखान को नबी वालिद मोहतरम मरहूम शेख गुलाम मोहम्मद अस्करी का खोजो तो फिर सामने ये हस्ती चीज़ खोजो और ये तो
ची लियाकत ची तो जुबान ना मामूली यानी बंचिंग जो तो चुन खेवन लग कमाल लग ह्यांगा पथल ले ह्यांगा पर जबरदस्त होले ज़ेरिन चिंगल हौसला मिले पा दो मिन मने दिरिंग वाले जी मकाम को शहर संफिल मानी चौक कोला पदा सहमजात पे शुक्र अदा बे मानो पूरी सामर यज़बे ताई दिन और यार सहमा जवात मुकद्दस कुनी यूनी दामन लक्षिले यूनी सवई गदाई बेन जुपना दिरिंग वाले दिन मकाम को थके में हमारी चंग हैसियत में पिंपा शंगाती इंतहाई अजुसर मौजूद वानवासी नमज़ों से ना कलाम ज़रूर जो दुआया जतान बजू बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम हज़ारों